बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद इशफाक खान और आप देख रहे हैं आपका अपना हाई विजन यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। आज हम आपकी मुलाकात इस वीडियो में एक ऐसे नौजवान से करवाएंगे जो डिस्ट्रिक्ट बार रावलपिंडी एसोसिएशन का वो चमकता हुआ सितारा है जिसका नाम मलक सालेम मोहम्मद एडवोकेट। नाज़रीन, गुज़िश्ता कई सालों से रावलपिंडी बार एसोसिएशन अपनी मलक सालेम मोहम्मद जिस तरह एक खूबसूरत नौजवान है, इसी तरह एक खूबसूरत दिल भी है। मलक सालेम मोहम्मद ने बहुत ही कम उम्र में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रावलपिंडी बार में अपने एक अलग शनाख्त बनाई है और ये शनाख्त अपनी मेहनत और लगन से बनाई है। मलक सालेम मोहम्मद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रावलपिंडी बार में गुज़िश्ता कई सालों से आवाम के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन, मलक सालेम मोहम्मद रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बार का वो चमकता हुआ सितारा है जिसकी तारीफ हर कोई दिलो जान से कर रहा है और क्यों ना करे, क्योंकि इस नौजवान में वो एक चीज है जो एक इंसान को अपने दूसरे इंसान के करीब ले आती है। मलक सालेम मोहम्मद हमेशा से अपने भाइयों के लिए कुछ करने का एक जज्बा रखते हैं। मलक सालेम मोहम्मद, नाज़रीन, हमारी बहुत ज्यादा खुशकिस्मती है कि वो आज के बाद हमारे हाई विजन यूट्यूब चैनल के साथ मुंसलिक हो चुके हैं और आपके लिए आज से हालात हाज़िरा, सियासी या कानूनी जो भी खबर है वो आपके साथ इंशाअल्लाह राब्ते में रहकर बराह रास्त शेयर करेंगे। नाज़रीन, मलक सालेम मोहम्मद ने बहुत ही कम उम्री में अपनी एक अलहदा पहचान बनाई है और यकीन जाने कि जिस तरह अल्लाह ताला ने मलक सालेम मोहम्मद को एक खूबसूरत इंसान बनाया है, इसी तरह उसका दिल भी बहुत खूबसूरत है और यकीनन उसका वो एक जज्बा इसलिए उसको यही जज्बा दूसरे तमाम इंसानों से एक मुमताज हैसियत दिलाता है। नाज़रीन, मलक सालेम मोहम्मद ने हाल ही में एक तहफ़्फ़ुज़ फाउंडेशन के नाम से ट्रस्ट कायम किया और कोरोना वायरस वबा की बीमारी से बहुत से गरीब लोगों की इमदाद की। नाज़रीन, यकीन जाने कि उसने इस चीज़ को आगे बढ़ाकर दूसरे लोगों को भी एक नया सबक दिया कि अगर हम चाहें तो हर तरह से लोगों की खिदमत कर सकते हैं और उनकी मदद कर सकते हैं। मलक सालेम एक खूबसूरत नौजवान। नाज़रीन, आज के बाद हमारे साथ हर प्रोग्राम में शामिल होंगे। नाज़रीन, मलक सालेम मोहम्मद का नाम हमारे दरबार से मुसर्रफ है और हम खुशकिस्मत हैं कि आज हमारी हाई चैनल का हिस्सा बने। नाज़रीन, मलक सालेम मोहम्मद आपके लिए हफ्ता रोज़ाना इंशाअल्लाह एक दिन के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। नाज़रीन, हमें आपका मज़ीद और हमारे साथ
پاکستان کے غور وکلا اور سامعین اکرام، السلام علیکم۔ میں ملک صالح محمد، ایڈوکیٹ بار ایسوسی ایشن آپ سے مخاطب ہوں، اور آج میں جس ایشو پر بات کرنا چاہوں گا، حال ہی میں قومی اسمبلی میں پیش کیے جانے والا بل، جس کے تحت لیگل پریکٹیشنر اینڈ بار کونسل ایکٹ کے سیکشن 41 میں ترمیم کی جا رہی ہے۔ اس ترمیم کا مقصد یہ ہے کہ وکلاء کے وارانہ عمل کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ان کا وکالت کا لائسنس تاحیات منسوخ کر دیا جائے۔ یہاں پر یہ بھی ایک امر قابل ذکر ہے، میں پاکستان کے عوام کو یہ آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پہلے سے موجود جو قوانین ہیں کہ جن کے تحت پاکستان بار کونسل اور پنجاب بار کے کسی بھی غیر پیشہ وارانہ عمل کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ان کے انضباطی کارروائی کرتی ہے، تاکہ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کسی بھی غیر پیشہ وارانہ جو کارروائیاں ہیں یا ان کی سرگرمیاں ہیں روکا جا سکے۔ تو یہ یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ہے کہ اس ایک وکیل کے موجود ہونے کی صورت میں کسی نئے قانون کے تحت کسی اور ادارے کو وکلاء کے لائسنس منسوخی کا اختیار دینا سراسر بدنیتی پر مشتمل ہے، اور پاکستان کے اندر وکلاء ہی واحد طبقہ ہے کہ جو انسانی حقوق کی ہونے والی خلاف ورزیاں ہوں یا عالمی سطح پر ہوں، ان کے خلاف وہ آواز بلند کرتے ہیں، اور چاہے وہ یہ عوام دشمن پالیسیاں ہوں حکومتی یا دور امریکان کے وکلاء ہیں جو ان کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں۔ اور در حقیقت یہ جو ترمیم ہے حقیقت میں وکلاء کی زبان بندی کی ترمیم، وکلاء کو ان کے خلاف ورزیوں کے خلاف آواز اٹھانے سے باز رکھے کہ جبکہ اس حوالے سے میں آپ کو یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ وکلاء نے ان کا آئینی اور قانونی حق ہے ان کے خلاف ورزیوں کے خلاف بولنا، اس آئینی حق کے استعمال کرتے ہوئے ان کی زندہ جلایا گیا، ان پر تشدد کیا گیا، کیونکہ اگر کسی بھی حکومت کو یا اس کے پیچھے جو چھپے سازشی ہمیشہ خطرہ رہا تو وکلاء سے رہا، کیونکہ وکلاء ہی ہمیشہ حق کی آواز بلند کرتے ہیں۔ تو میں حکومت وقت کو یہ باور کے پیچھے چھپے سازشی عناصر کو کہ پاکستان کے وکلاء ایسی کسی بھی آئینی ترمیم کو تسلیم نہیں کرتے اور اس کو مسترد کرتے ہیں۔ وکلاء اتحاد زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔